सामईन व मुशाहिदीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम हज के बारे में बातें कर रहे हैं और हम 10 ज़िलहिज्जा को जो जो काम करने थे वहाँ तक पहुँच गए हैं। और ज़रूरी नहीं है कि एकदम सारी बातें मैंने बयान करनी, हो सकता है एक आध बात जो ज़रूरी नहीं है बल्कि मुस्तहब है, हो सकता है छूट गया हो। मैं भी इंसान हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से मैंने कोई बात छोड़ी नहीं है जो आपके लिए ज़रूरी है। लिहाजा अब आगे की बात हम शुरू करते हैं। 10 ज़िलहिज्जा तो ख़त्म हो गया। 10 ज़िलहिज्जा को आपने काम कर लिया। हो सकता है आपने तवाफ़ किया हो सकता है आपने तवाफ़ और सही ना किया हो। अच्छा, यहाँ जो है वाजिबातुल हज में से मबीत मिना ही में आपको रात गुजारनी है। ऐसा नहीं कंकरी मार के और उसके बाद में भाग के गए मक्का में अपने होटल में सो रहे हो। ना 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 ना, आप दिन भर कहीं भी रहो, रात में आपको मिना में आके रात गुजारनी है। ये वाजिब है, अगर ऐसा नहीं करोगे तो दम देना पड़ेगा, ये जानना। लिहाजा मबीत तो रात गुजारनी है, मबीत करनी है मिना ही में। मिना में जो आपको खेमा मिला है वहीं पे। जब 10 के बाद 11 तारीख आएगी, 11 तारीख को, अब पहले दिन 10 तारीख को आपने सिर्फ एक जमरा को कंकरी मारा था 7, लेकिन 11 तारीख को तीनों जमरात को 7-7 कंकरियां मारनी है अल्लाह अकबर कह के। ठीक है, तो पहला वाला जो जमरा है वो छोटा वाला, बीच वाला मझिला है, वसती, और लास्ट वाला बड़ा है। तो अब 11 तारीख को जो कंकरी मारना है थोड़ा सा मुख्तलिफ है तरीका। अब पहले वाले को आप कंकरी मारोगे 7 कंकरियां अल्लाह अकबर कह के, है ना, और उसके बाद थोड़ा सा आगे जा करके आपको हाथ उठा के दुआ करना है। फिर जाओगे बीच वाले को 7 कंकरियां मारोगे, फिर दुआ करना है आगे जाके थोड़ा सा, और सब दुआ कर रहे होंगे। आप देखोगे कुछ लोग तो जाहिल किस्म के लोग नहीं करते हैं, लेकिन अक्सर लोग आगे थोड़ा सा जाके जमरा से दुआ कर रहे होते हैं। पहले और दूसरे को कंकरी मारने के बाद दुआ करना है। 7-7 मारा। अब तीसरे बड़े वाले को जब कंकरी मारोगे 7, उसके बाद दुआ नहीं करना, वापस अपने खेमे आ जाना है। अब उसके बाद क्या करना है? सारा दिन आप जो है दुआएं करो, इबादत करो, कुरान पढ़ो। अच्छा, पहले दिन आपने जो कंकरी मारी थी 10 ज़िलहिज्जा को, सिर्फ एक को, तो फजर के बाद ही आपने मार दी। लेकिन 11 तारीख को जब आप मारोगे कंकरी तो जोहर का जब टाइम हो जाए, यानी जवाल जब हो जाए तब मारनी है, उससे पहले नहीं मारनी है। कुछ लोग उससे पहले ही मारते रहते हैं, ये गलत है, सही नहीं है। जब जोहर की अजान हो जाए तब जा करके मारो आप, जोहर पढ़ के या कंकरी मार के तब आओ, तब जोहर पढ़ो। ऐसा दोनों तरह से आप कर सकते हो। अल्लाह के नबी ने पहले कंकरी मारी है फिर जोहर की नमाज पढ़ी है, ऐसा साबित है हदीस से। तो ये 11 तारीख की बात हो गई। अच्छा, कंकरी मारी। अब अगर किसी ने 10 तारीख को तवाफ और सही नहीं किया है तो आज जा सकता है तवाफ और सही करने के लिए, और अगर आज भी उसके पास ताकत नहीं है, बहुत बूढ़ा है, तो कोई बात नहीं है। फिर 12 तारीख को भी इसी तरीके से तीनों को कंकरियां मारनी है। 2 जमरा को मारने के बाद दुआ करना है, तीसरे को मारने के बाद दुआ नहीं करना, वापस आ जाना है। अच्छा, अब बहुत सारे हाजी लोग 12 को कंकरी मारने के बाद अपने होटल वापस आ जाते हैं। तो उसका भी एक रूल और कानून है कि आप मिना से जब चलो तो वो सूरज गुरूब होने से पहले ही चलना है आपको। अगर सूरज गुरूब हो गया और आप वहां से नहीं चले हैं निकलने के लिए, तो फिर आपको रात गुजारनी पड़ेगी वहीं। और क्योंकि ये एक क्या बोलते हैं, एक रुख्सत है, तो इसी पे आज सारे लोग अमल करते हैं माशाल्लाह। रुख्सत ही को असल बना लिया है लोगों ने। जबकि 12 तारीख के बाद भी जो रात आने वाली है 13 वाली, उसको भी मबीत करनी है, और 13 को कंकरी मारने के बाद मिना से आना है। अल्लाह के रसूल की यही सुन्नत है, लेकिन क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने रुख्सत दिया है, इस वजह से दोनों काम कर सकते हैं। बेहतर यही है कि 13 को भी कंकरी मारी जाए। तो 11, 12, 13 ये 3 दिन हो गए अय्यामुत तशरीक के, और एक दिन हो गया ईद का। ये 4 दिन हैं ईद के, ईद उल अजहा के। बाद लोग कहते हैं सिर्फ 3 दिन, ईद वाला हज़फ कर देते हैं। 4 दिन है, 4 दिन कुर्बानी कर सकते हैं आप वहां पे भी, और अपने मुल्क नेपाल में भी 4 दिन कुर्बानी कर सकते हैं।
لہذا ان تمام چیزوں کو آپ دھیان میں رکھو، اور اتنا کرنے کے بعد آپ جب اپنے ہوٹل میں آ گئے تو آپ کے حج کا صرف ایک کام باقی رہا، اور وہ ہے طواف وداع۔ جب آپ مکہ سے جانے لگو گے، چاہے مدینہ جاؤ اور چاہے اپنے گھر جاؤ، تو ایک طواف اور کرنا ہے جس کو طواف وداع کہتے ہیں۔ اس کو کر لینے کے بعد آپ کا حج مکمل ہو جائے گا، آپ چاہے جہاں جاؤ۔ اور اس کو کب کیا جاتا ہے؟ جب آپ ارادہ کر لو کہ اب مجھے مکہ سے جانا ہے، تب اس کو کیا جاتا ہے، اس سے پہلے نہیں۔ اور یہ عورتوں سے معاف بھی ہے، جس کو حیض یا نفاس آ جائے اس سے معاف ہے، وہ نہ کرے تب بھی چل جائے گا، جبکہ مردوں کے لیے ضروری ہے ہر حال میں کریں۔ لیکن اگر عورتیں جو حج والا طواف اور سعی ہے، جو حج والا طواف ہے، طواف زیارت یا طواف الحج، اس کو کرنے سے پہلے حیض آ جائے تب کیا کرے؟ تو علماء نے کہا ہے کہ طواف تو ناپاکی کی حالت میں کر نہیں سکتی، لہذا وہ انتظار کرے گی۔ لیکن ایک شکل یہ بھی ہے کہ اگر مان لیا وہ رکتی ہے، انتظار کرتی ہے 5-6 دن اس کے بعد طواف کرنے کے لیے، اور اس سے پہلے ہی اس کی فلائٹ ہے، تب کیا کرے؟ تو اس میں ایک قول ملتا ہے شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا کہ ایسی حالت جب ہے کہ وہ دوبارہ نہ تو واپس آ سکتی ہے طواف کے لیے، اور نہ ہی رک سکتی ہے کیونکہ اس کی فلائٹ ہے، کوئی مجبوری ہے وغیرہ وغیرہ، تو ایسی حالت میں وہ پٹکا باندھے گی اور مطاف میں سب سے لاسٹ میں وہ طواف کرے گی، سب سے لاسٹ والے صف میں، یعنی سب سے پیچھے طواف کرے گی، اور ایسا کر کے اور اس کے بعد میں انشاءاللہ اس کا حج مکمل ہو جائے گا، کوئی بات نہیں ہے۔ ہاں، لیکن یہ اس صورت میں ہے جب آدمی کے پاس وقت نہ ہو، کوئی چارہ نہ ہو، ورنہ وہاں رک کے اور پاکی کی حالت میں عورت کو بھی طواف کرنی ہے، یہ طواف زیارت یا طواف حج اس کو۔ تو اس طریقے سے طواف وداع کرنے کے بعد حج آپ کا مکمل ہوا۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مدینہ جانا بھی یہ حج کے اعمال میں سے ہے، جو بالکل غلط ہے۔ مدینہ آپ صرف زیارت کے لیے جاتے ہیں مسجد نبوی کے، اور جو لوگ یہ نیت کر کے جاتے ہیں کہ ہم زیارت کرنے جا رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر شریف کی، تو یہ نیت بھی صحیح نہیں ہے، یہ درست نہیں ہے ایسا سفر، کیونکہ سفر جو درست ہے 3 مسجدوں کی طرف، ان میں سے ایک مسجد نبوی ہے، تو اسی کی طرف آپ نیت کرو، اور جب مسجد نبوی میں پہنچو گے تو اسی کے اندر رسول اللہ علیہ وسلم کی قبر شریف ہے، اس کی بھی زیارت ہو جائے گی انشاءاللہ۔ تو اس طریقے سے ہمارا حج مکمل ہوا۔ اور 1-2 منٹ اور لگے گا، میں مدینے کے تعلق سے بھی کچھ بتا دوں کہ وہاں جا کر کے لوگ بدعتیں کرتے ہیں، وہاں پہ جا کر کے لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر شریف کی طرف رک کر کے دعائیں کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں غلط ہیں۔ ہاں، مدینے میں جو روضۃ من ریاض الجنہ ہے، جس کو ریاض الجنہ کہا جاتا ہے، وہاں آپ جائیں، 2 رکعت نماز پڑھیں، یہ بہت اچھی چیز ہے، وہ جنت کے کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے، لہذا وہاں پہ 2 رکعت کم سے کم آپ نماز پڑھ لیں، یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ اور اسی طریقے سے مدینے میں اور جو تاریخی مقامات ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی مضائقہ نہیں ہے، لیکن اس کو واجب سمجھنا یہ غلط ہے۔ بہت ساری جگہیں ہیں اور اس کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، جس ٹیکسی سے یا بس سے آپ جاؤ گے وہ سارے لوگ دکھاتے ہیں، پیسہ لیتے ہیں اور بتاتے بھی ہیں کہ فلانا جگہ ہے، فلانا جگہ ہے، فلانا جگہ ہے، چاہے وہ جبل احد ہو، چاہے وہ بہت سارے وہاں کے مساجد ہوں، ہر جگہ آپ جا سکتے ہیں، جانے میں کوئی مضائقہ نہیں ہے، لیکن اس کو واجب ماننا یہ غلط ہے، یہ بدعت ہے۔ اس طریقے سے آپ کا حج انشاءاللہ مکمل ہو جائے گا۔ اب اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو خالص نیت دے کہ آپ اس عبادت کو خالص نیت کے ساتھ پورا کر سکیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کے جتنے حج کرنے کے لیے گئے ہیں، سب کے حج کو تو قبول کر لے، سب کے گناہوں کو معاف کر دے، سب کو ویسے ہی واپس لا ان کے گھر جیسے وہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے۔ آمین یا رب العالمین۔